अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम स्कूल बेस असेसमेंट 2021 ग्रेड 3 मतलब क्लास 3 तीसरी और उसका सब्जेक्ट जो है वो इस्लामियत के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके आंसर की के बारे में। तो चलें शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ चलते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, सूरत अल-इखलास में वजाहत की गई है तौहीद की। ठीक है, ऑप्शन ए अल्लाह ताला के फरमान कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कि अल्लाह ताला हर चीज़ का पैदा करने वाला है। ऑप्शन ए कुरान मजीद में बड़ा जुल्म और गुनाह कहा गया है शिर्क को। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे पास क्या है, शिर्क से मुराद है अल्लाह ताला की ज़ात के साथ किसी को शरीक जो है वो करना। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले दर्स दिया तौहीद का। दुनिया में आने वाले अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की तादाद कम बेश है 1,24,000। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खतमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और पहले नबी का नाम है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। ठीक है, ऑप्शन सी इज करेक्ट। किस नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात पर अमल करने से तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की तालीमात पर अमल हो जाता है? खत्म हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खतमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर। आदाब नमाज में शामिल है नमाज इत्मीनान से ख़त्म करना, नमाज की अदायगी से मना किया गया ज़वाल आफ्ताब के वक्त, मतलब जो सूरज तुलू हो रहा होता है। मुकर्रर औकात पर नमाज की अदायगी हमें आदी बनाती है नज़्म व ज़ब्त की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान से खाना काबा किस सीमत में मौजूद है? मगरिब में। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, हो नहीं रहा, मैं टिक लगा देता हूँ। मगरिब में हज़रत मोहम्मद रसूल खतमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए मक्का मुकरमा में। आगे नेक्स्ट है, हज़रत अबू तालिब का पेशा था तिजारत। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा मौजूदा फौत हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र थी 6 साल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश करने वाले चचा का नाम था हज़रत अबू तालिब। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक नहायत मालदार खतून थी मक्का की। ऑप्शन सी। आगे नेक्स्ट है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का सामान तिजारत लेकर गए मिस्रा के साथ। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से शादी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया हज़रत अबू तालिब से। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का सामान तिजारत लेकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस मुल्क तशरीफ लाए गए? शाम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली वही के नज़ुल के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक थी 40 साल। गारे हीरा वाक़या जिबले नूर में। लान नबूवत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के लिए जाते थे, कहाँ? गारे हीरा में। ठीक है, ऑप्शन ए। कुरैश मक्का की अक्सरियत थी बुत परस्त। ठीक है, आगे अमीन का मानी है ईमानदार, द होनेस्ट। ऐसा ईमानदार जो कभी खयानत ना करे इसे कहते हैं आमीन, अमीन। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदाकत से मुराद सच बोलने वाला। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की जिस अमल को देखकर डाकुओं ने डाका ज़नी छोड़ दी वो है सच्चाई। ठीक है, ऑप्शन डी। उसने मामलात का मानी है अच्छा बर्ताव करना। ऑप्शन डी। आगे है, मेहमान को घर लाने पर हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपनी बीवी को बच्चों के हवाले से कहा बहला कर सुला दो। हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बीवी का मेहमान को खाना पेश करते वक्त चिराग बुझा देने की वजह मेहमान जी भर कर खा ले। ठीक है, आगे नेक्स्ट है, स्कूल में दूसरे तलबा के साथ अच्छे तरीके से पेश आना कहलाता है उसने मामलात। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, इंसान दूसरों की ज़्यादतियाँ माफ़ कर देने से मज़हर करता है रवादारी की वजह से इंसान अपने मुखालफिन के साथ सलूक करता है एहसान का। किसी की नापसंदीदा बातों को बर्दाश्त करने से माशरे में बढ़ जाता है अमन व सुकून। आगे है, कुफार मक्का के जुल्म के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनके दुख दर्द में शरीक रहने से सबक मिलता है रवादारी का।
اسلام میں رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی وجہ ہے اللہ تعالیٰ کا حکم۔ ہمارے ساتھیوں میں سب سے زیادہ اچھے سلوک کے حقدار ہیں رشتہ دار، ریلیٹیوز۔ آگے ہے ہمیں اپنے چھوٹوں سے رویہ رکھنا چاہیے، شفقت کا، آپشن سی۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے والدین اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ ایسی بات کر دینا جو اصل میں ہوئی نہ ہو کیا کہلاتی ہے؟ دیکھتے ہیں، جھوٹ۔ ٹھیک ہے، جھوٹ بولنے سے سب سے زیادہ نقصان کس کا ہوتا ہے؟ اپنے آپ کا۔ ٹھیک ہے، آپشن سی۔ آگے ہے سورۃ آل عمران کے مطابق اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے جھوٹ بولنے والے۔ تمام برائیوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے انسان کو اختیار کرنی چاہیے سچائی، آپشن سی۔ کس شخص کے اخلاق کا اندازہ ہوتا ہے؟ گفتگو سے۔ کسی شخص کے اخلاق کا اندازہ ہوتا ہے اس کے گفتگو سے۔ ٹھیک ہے، آگے اللہ تعالیٰ کے فرمان اور لوگوں سے آسان طریقے سے بات کرو میں تعلیم ہے آداب گفتگو۔ محفل میں گفتگو جاری ہو تو بات کرنے کے آداب میں سے ہے کیا؟ اجازت سے بولنا۔ ٹھیک ہے، لوگوں سے بات شروع کرنے سے پہلے ضروری ہے سلام کرنا۔ ٹھیک ہے، جب بھی بات شروع کرو لوگوں سے تو پہلے سلام کرنا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل کے ساتھ مل کر تعمیر فرمائی، خانہ کعبہ کی آپشن ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کا نام تھا حضرت ہاجرہ علیہ السلام۔ اگر نیکسٹ کوسچن ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے عراق میں، خلیل اللہ لقب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، آپشن سی۔ اگر نیکسٹ کوسچن ہے، حضرت ہجرت مدینہ کے دوران غار ثور میں قیام کی وجہ سے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لقب ملا یار غار۔ ٹھیک ہے، کمپینین آف کیو۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کا لقب ملا واقعہ معراج۔ ٹھیک ہے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن کے خلاف جہاد کیا وہ تھے زکوٰۃ نہ دینے والے۔ آگے ہے 9 ہجری میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ کی طرف مقرر کر کے بھیجا گیا، امیر حج۔ اللہ کی رضا کے لیے کس نبی علیہ السلام نے اپنے بیٹی کی قربانی بھی پیش کر دی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ نیکسٹ کوسچن ہے، دین حق کی تبلیغ میں مسلسل دشمنی کی وجہ سے عراق سے ہجرت کرنے والے پیغمبر کا نام تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے غزوہ تبوک کے موقع پر اپنا سارا مال پیش کر کے ظاہر کیا سخاوت کا۔ آگے نیکسٹ اینڈ لاسٹ کوسچن ہے، کس غزوہ کے موقع پر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا سارا مال پیش کر کے عظیم مثال قائم فرمائی؟ غزوہ تبوک، آپشن ڈی۔ آئی ہوپ اسٹوڈنٹ کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت اچھی لگے گی اور پسند آئی ہوگی۔ میں نے ہر بلینک پیپر کے اوپر سرکل لگا دیا ہے آپشن کا تاکہ آپ لوگوں کو اس سے بھی واضح ہو جائے، پڑھا بھی دیا ہے تاکہ اس سے بھی اور بھی زیادہ کلیئر ہو جائے۔ تو اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ جب آپ شیئر اور سبسکرائب کرتے تو ہمارا حوصلہ اور زیادہ بڑھتا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا انشاءاللہ۔